السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 1، کس انسان کو راضی کرنے والی عورت سیدھا جنت میں جائے گی؟ آپ کے آپشن ہیں اے باپ، بی ماں، سی شوہر، ڈی استاد۔ صحیح جواب ہے سی شوہر۔ سوال نمبر 2، کس جگہ تیل لگانے سے جلدی بڑھاپا نہیں آتا؟ آپ کے آپشن ہیں اے پاؤں پر، بی کان میں، سی ناخن پر، سی سر پر۔ صحیح جواب ہے سی ناخن پر۔ سوال نمبر 3، حضرت سلیمان علیہ السلام کو تخت نشینی کتنی عمر میں ملی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں اے 20 سال، بی 22 سال، سی 25 سال، ڈی 29 سال۔ صحیح جواب ہے ڈی 29 سال۔ سوال نمبر 4، بچے کی پرورش پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے ماں کا، بی باپ کا، سی دادی کا، ڈی نانی کا۔ صحیح جواب ہے اے ماں کا۔ سوال نمبر 5، مدینہ منورہ میں کتنی صورتیں نازل ہوئی تھیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے 20، بی 25، سی 27، ڈی 28۔ صحیح جواب ہے ڈی 28۔ سوال نمبر 6، فتح مکہ کس مہینے میں ہوا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے شعبان، بی رمضان، سی شوال، ڈی رجب۔ صحیح جواب ہے بی رمضان۔ سوال نمبر 7، کس طرح جھاڑو لگانے سے عورت کی کمر میں کبھی درد نہیں ہوتا؟ آپ کے آپشن ہیں اے بیٹھ کر، بی کھڑے ہو کر، سی دونوں ہاتھوں سے، ڈی ایک ہاتھ سے۔ صحیح جواب ہے اے بیٹھ کر۔ سوال نمبر 8، کس نبی کا رونا مشہور ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت نوح علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت یعقوب علیہ السلام، ڈی حضرت داؤد علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے سی حضرت یعقوب علیہ السلام کا۔ سوال نمبر 9، کس صحابی کو خواب میں اذان سکھائی گئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ، بی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، سی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، ڈی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ صحیح جواب ہے بی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال نمبر 10، غیر اللہ کی قسم کھانا کیسا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے ناجائز ہے، بی مکروہ ہے، سی حرام ہے، ڈی شرک ہے۔ صحیح جواب ہے ڈی شرک ہے۔ سوال نمبر 11، اللہ تعالیٰ نے نور کو کس دن پیدا فرمایا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے سوموار،
बी मंगल, सी बुध, डी जुमेरात। सही जवाब है सी बुध। सवाल नंबर 12, जो निकाह की माली इस्तात ना रखता हो तो वो क्या करे? आपके ऑप्शन हैं ए रोज़े रखे, बी इबादत करे, सी इंतज़ार करे, डी अल्लाह से मांगे। सही जवाब है ए रोज़े रखे। सवाल नंबर 13, कुरान मजीद में कुल कितने गज़वात का जिक्र आया है? आपके ऑप्शन हैं ए 5, बी 7, सी 12, डी 15। सही जवाब है सी 12। सवाल नंबर 14, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितनी सूरतों में वही नाजिल हुई थी? आपके ऑप्शन हैं ए 2, बी 3, सी 5, डी 7। सही जवाब है डी 7। सवाल नंबर 15, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर उतरे तो कितने जानवर मौजूद थे? आपके ऑप्शन हैं ए 1, बी 2, सी 3, डी 4। सही जवाब है सी 3। सवाल नंबर 16, हदीस के मुताबिक चाय में मक्खी गिर जाना किस बात की अलामत है? आपके ऑप्शन हैं ए गुर्बत, बी बीमारी, सी दौलत आने की, डी काला जादू। सही जवाब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी शख्स के बर्तन में कि जिसमें खाने पीने की कोई चीज़ हो मक्खी गिर जाए तो उसको गोता दो, क्योंकि उसके एक बाजू में बीमारी है और दूसरे बाजू में शिफा। और मक्खी किसी चीज़ में पहले अपने उसी बाजू को डालती हैं जिसमें बीमारी है। लिहाजा पूरी मक्खी को गोता देना चाहिए ताकि शिफा वाले बाजू से उन जरासीम का दफिया हो जाए जो बीमार वाले बाजू की वजह से खाने पीने की चीज़ में पहुंच गए हैं। अगर पूरा डबो कर ना निकाला जाए तो सेहत पर मुज़र असरात मुरतब हो सकते हैं। मालूम हुआ कि मक्खी अगर चाय दूध वगैरह किसी मशरूब में गिर जाए तो उसे पूरे तौर पर डबो कर निकालना चाहिए कि उसकी वजह से उसके मुज़र असरात ख़त्म हो जाते हैं, जिसकी तायद साइंसी तहकीकात से भी होती है। लेकिन साथ ही इस बात का इल्म होना चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह हुक्म वजूबी नहीं है कि जिसका मानना ज़रूरी हो, बल्कि यह बतौर तरहम और मशवरा की है। लिहाजा अगर किसी को इससे तबई तौर पर कराहत होती हो तो उसके इस्तेमाल ना करने पर उसे कोई गुनाह नहीं होगा। सवाल नंबर 17, किस पैगम्बर ने सबसे पहले मग़फ़िरत की दुआ मांगी थी? आपके ऑप्शन हैं ए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, डी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने। सवाल नंबर 18, कम से कम कितनी चांदी पर ज़कात फ़र्ज होती है? आपके ऑप्शन हैं ए 90 तोला, बी 52.5 तोला, सी 53 तोला, डी 55 तोला। सही जवाब है बी 52.5 तोला। सवाल नंबर 19, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस रंग को नापसंद करते थे? आपके ऑप्शन हैं ए नीला, बी पीला, सी गुलाबी, डी तेज सुर्ख। सही जवाब है डी तेज सुर्ख। सवाल नंबर 20, कितने सहाबा कराम को
دنیا میں ہی جنت کی بشارت ملی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A 7، B 9، C 10، D 11۔ صحیح جواب ہے C 10۔ ناظرین، آپ کو ان تمام سوالات میں سے کون سا سوال اچھا لگا ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور یہ معلوماتی تحفہ اپنے دوستوں کو دینے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔